औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोहर यूट्यूब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी होंगे ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। जनाब, एक सवाल मुझसे पूछा गया था और बहुत शिद्दत से ये कहा गया था कि इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा कि बच्चे जब बात नहीं मानते तो उन्हें डांटना कैसा है, या उन पर जो हम चिल्ला कर चीख कर उनको हम समझाते हैं तो ये कैसा है। तो आप अगर अपने बच्चों से प्यार करते हैं और बच्चों के बारे में बहुत फ़िक्रमंद हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। इसे लाजमी एंड तक देखिएगा। और अगर आप एक नॉर्मल से ज़िंदगी गुजार रहे हैं और बस जैसे तैसे करके अपने बच्चों को पाल रहे हैं तो फिर ये वीडियो आपके बिल्कुल काम की नहीं है। आप इसे स्किप कर सकते हैं, कोई और वीडियो देखिए। तो हम क्या बात कर रहे थे कि सवाल ये था कि जो बच्चे जब शरारत करते हैं, यकीनन आजकल के बच्चे कुछ ज़्यादा ही शरीर हैं। हर बंदा ये कहता है और हर दौर के लोगों से पूछा जाए तो वो ये कहते हैं कि जी हमारे दौर के बच्चे बड़े शरीर थे। तो माँ बाप के लिए एक मसला होता है कि अब उन्हें कैसे समझाएं, उन्हें कैसे कंट्रोल करें। तो उसके लिए एक होता है तरीक़ेकार जो है कि शॉर्ट टर्म ट्रिक इस्तेमाल की जाती है जिसका फ़ौरन इफ़ेक्ट नज़र आता है। वो है शाउट करना, उन्हें डांटना, उनके ऊपर जो है चिल्लाना। तो जनाब, बहुत सारे मुफक्किरीन हैं जो बच्चों की तालीम और तरबियत के हवाले से बातें करते हैं। तो उनका मुश्तरका तौर पर उनका ये ख्याल है कि बच्चे पर चीखने चिल्लाने से बेहतर है कि आप उसका गला घोंट दें या आप उसे जहर दे दें। क्यों? क्योंकि चीखना चिल्लाना ऐसे ही है कि आप उसकी ज़िंदगी में तो जहर घोल ही रहे हैं। चीखने चिल्लाने से क्या होता है? पहली बात तो ये कि आप ये बात जहन में रखिए कि चीखते चिल्लाते वो लोग हैं जिनकी अपनी पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती है। जिनकी अपनी पर्सनालिटी स्ट्रॉन्ग होती है वो चीज़ों को समझते हैं और उनका हल निकालते हैं, और चीख कर या चिल्ला कर अपने ख्यालात का और जज्बात का इजहार नहीं करते। और बच्चों के साथ तो ये मामला बिल्कुल भी नामुनासिब है। अगर आपका बच्चा 7 साल से कम उम्र है और उसे एक ऐसा माहौल मिल रहा है जिसके अंदर उस पर चिल्लाया जाता है, उसे डांट डपट की जाती है, ऊंची आवाज़ में उसे बातें सुनाई जाती हैं, तो फिर आप ये जहन में रखिए कि आप एक ग़ुलाम पैदा कर रहे हैं। आप एक ग़ुलाम की तरबियत कर रहे हैं। आप एक लीडर की तरबियत नहीं कर रहे। आप एक पावरफुल पर्सनालिटी की तरबियत नहीं कर रहे, बल्कि आप एक ऐसे इंसान की तरबियत कर रहे हैं कि जो आगे फ्यूचर में जाकर, ज़िंदगी में जाकर ग़ुलाम बनेगा। पुराने ज़मानों में बादशाह अपने बच्चों को किस तरह से पालते थे और बादशाह के सामने जो दूसरे बच्चे होते थे उनकी किस तरह से तरबियत करके लाई जाती थी कि वो नज़रें उठाकर उनसे बात नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि मकसद यही होता था कि ऐसे लोग तैयार किए जाएं जो बादशाह का हुक्म माने और हुक्म अदूली ना करें। तो ये जहन में रखना चाहिए कि जब हम बच्चे पर बेजा डांट डपट करते हैं, उसकी हौसला शिकनी करते हैं, उस पर चीखते चिल्लाते हैं, तो बच्चा है वो सहम जाता है, वो डर जाता है। और आहिस्ता आहिस्ता अगर वो इस बात का आदी हो गया तो यकीन माने कि आपने उसकी ज़िंदगी तबाह कर दी है। अब उसके लिए ज़िंदगी में कुछ नहीं बचा है। वो जहाँ कोई खौफ का एलिमेंट देखेगा, जहाँ ज़रा सा भी उसे खौफ मिलेगा, वहाँ पे वो अपने आप को सरेंडर कर देगा। वो उसके अंदर जो ज़िंदगी जीने की एक एबिलिटी है, एक रमक है, वो ख़त्म होकर रह जाएगी। तो बच्चों के ऊपर चीखने चिल्लाने से आपका बच्चा जो है या कोई भी बच्चा, उसकी पर्सनालिटी इतनी डैमेज होती है कि आप ये साइड पर एक तस्वीर में शेयर कर रहा हूँ, इसे लाजमी देखिएगा और गौर कीजिएगा कि कहीं ये सर्कल ऐसा ही तो नहीं है कि जहाँ पर हर माशरे के अंदर हमारा जो अदम बर्दाश्त की कैफियत है और टॉलरेंस बिल्कुल भी नहीं है। तो इसकी क्या यही वजह तो नहीं है कि हम अपने बच्चों पर बहुत ज़्यादा शाउट करते हैं, चीखते चिल्लाते हैं। तो भाई, चीखने चिल्लाने से बेहतर अगर मुझे 2 ऑप्शन दिए जाएं कि बच्चे के ऊपर चिल्लाना है, चीखना चिल्लाना है, या उसे जहर दे देना है, तो मैं यही कहूँगा कि आप उसे जहर दे दें। क्योंकि उसकी ज़िंदगी में आप जहर घोल रहे हैं। वो सारी ज़िंदगी जब जिएगा तो वो एक जहर आलूद ज़िंदगी जिएगा। तो ऐसी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं है, ना उसे खुद होना है, ना वो किसी और को देगा। तो ये अच्छा, मैं उस चीखने चिल्लाने की बात नहीं कर रहा कि जो आप बच्चों के साथ मिलकर खेलते हुए चीखते चिल्लाते हैं। उसके अंदर बच्चों को करेज देने के लिए ऊंची आवाज़ में
اور کھیلتے ہوئے وہ تو اٹس اوکے، وہ کوئی ایک نارمل سا معاملہ ہے، اس کی بات میں قطعاً نہیں کر رہا. بچے کو ڈرانے کے لیے جو چیخنا چلانا ہے یہ بہت زیادہ خطرناک ہے. اور میں اس کو اس لیے بھی بہت ذمہ داری سے آپ لوگوں کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں کہ میں عرصہ دراز سے ٹیچنگ سے وابستہ ہوں، اور میں شاید ایک ایسا استاد ہوا کرتا تھا کہ جو بہت زیادہ بچوں پر، جب مجھے بہت بڑے گروپ کو کنٹرول کرنا ہوتا تھا اور میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہتا تھا، تو میں اس وقت اپنی آواز کو بہت زیادہ اونچی کر کے اور شاؤٹ کر کے ان کے اوپر میں انہیں کنٹرول کر لیا کرتا تھا. لیکن اس کے اتنے نیگیٹو امپیکٹ میں نے اپنی زندگی میں دیکھے، اور بچوں پر تو جو ہونے تھے اور مجھ پر جو ہوئے، کہ میں آج تصور بھی نہیں کر سکتا کہ کسی بچے کے اوپر یا کسی انسان کے اوپر یا کہیں بھی چلایا جائے. تو چلانا جو ہے یہ ایک کمزور شخصیت کی علامت ہے. آپ اگر چلاتے ہیں تو یقیناً آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہے. چیخنا چلانا، آپ جب میاں بیوی آپس میں، اگر آپ ایک سٹڈی دیکھیں ان بچوں کی کہ جہاں پر میاں بیوی آپس میں چیختے چلاتے ہیں اور شاؤٹ کر کے بات کرتے ہیں، تو ان کے بچے ہمیشہ جو ہے ایک ڈری ہوئی اور ایک کمزور پرسنالٹی والے بچے ہوتے ہیں. اور ایسے بچے یقیناً معاشرے کے اندر اپنا نہ تو مقام بنا سکتے ہیں، بلکہ بعض اوقات تو وہ معاشرے کے لیے ناسور بن جاتے ہیں، اور وہ پھر اس قسم کے انسان ہوتے ہیں کہ جو معاشرے کو نقصان ہی دیتے ہیں، فائدہ کبھی بھی نہیں دیتے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے بچوں کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کریں، انہیں بہت ایک مضبوط شخصیت کا انسان بنائیں، تو پھر آپ چیخنے چلانے کی جگہ آپ ایک طریقہ کار استعمال کریں. وہ ہے ان کے ساتھ بات چیت کرنا، ان کے ساتھ بحث کرنا، مباحثہ کرنا. بحث و مباحثہ اس طرح سے کرنا کہ جب وہ کوئی ضد کریں، بات نہ مانیں، تو آپ ان سے وجہ پوچھیں کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں یا آپ ایسا کیوں چاہتے ہیں، اور آپ مسلسل ان سے جو ہے اس وقت تک یہ بات پوچھتے رہیں جب تک کہ وہ ان کے اندر ایک آپ کی جو کیوں کا جو سوال ہے اس کا جواب دینے کی قابلیت پیدا نہیں ہو جاتی. جب بچوں میں جو وائی فیکٹر ہے اس کا جواب دینے کی قابلیت پیدا ہو جاتی ہے، جیسے کہ ڈاکٹر جاوید صاحب بھی کہتے ہیں کہ جب بچہ وائی کا جواب دینے کے قابل ہو جاتا ہے تو سمجھیں کہ آپ کے بچے کی جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ بہت اچھی ہے، وہ کرٹیکل تھنکنگ کی طرف اس کا رجحان زیادہ ہے. اور اس طرح سے آپ جو ہے اپنا یہ جو معاملہ ہے، شروع میں یقیناً آپ کو پرابلم آئے گی، تو آپ اپنا یہ معاملہ جو ہے وہ درست کر سکتے ہیں بچوں کے ساتھ. بجائے چیخنے چلانے کے تھوڑا صبر و تحمل سے کام لیجئے اور کوشش کیجئے کہ بچوں کے ساتھ بات کی جائے، اور جو معاملہ آپ چیخ چلا کر حل کرنا چاہتے ہیں وہ بات چیت کے ذریعے حل کرنا سیکھیں. اور ان بچوں سے بار بار پوچھیں کہ آپ ایسا کیوں چاہتے ہیں. جب وہ ضد کریں تو آپ ان سے سوال کریں کہ آپ یہ ضد کیوں کر رہے ہیں، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے. تو جب انہیں اپنی بات کا جواب دینا پڑے گا، جب انہیں جسٹیفائی کرنا پڑے گی اپنی بات کو، تو یقیناً انہیں سمجھ میں آئے گی کہ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو آپ اس طرح سے اپنا یہ معاملہ بہت زیادہ آسان بنا سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی. آئی نو یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن ماں باپ، وہی میں نے پہلے ہی ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ اگر آپ ایک بہت سینسیبل والدین ہیں اور اپنے بچوں کے بارے میں بہت زیادہ آپ کو فکر ہے، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے. باقی بہت بڑی تعداد ہمارے سوسائٹی میں ایسی ہے جو کہ بچوں کی تعلیم اور تربیت کے حوالے سے ماں باپ کو وہ بنیادی اصول نہیں پتا. تو یہ ویڈیو اگر وہ دیکھیں گے تو یقیناً پھر ان کا دل چاہے گا کہ ہماری باقی ویڈیوز بھی دیکھیں، اور اس طرح سے یہ سلسلہ ہم انشاءاللہ جاری رکھیں گے. اور ہم بچوں کی پرسنالٹی کے حوالے سے جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں وہ اسی طرح سے ہلکے پھلکے انداز میں ڈسکس کرتے رہیں گے، اور آپ کے سوالوں کا جواب بھی دیں گے. آپ کا اگر کوئی مسئلہ ہے بچے کو لے کر تو آپ وہ سوال مجھ سے پوچھیں گے، اور یقیناً مجھے کافی اس کے اوپر کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں، کنسلٹ کرنا پڑتا ہے، اور پھر میں انشاءاللہ ایک اچھی سی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دیا کروں گا. اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں صحت اور ایمان کی بہترین حالت میں رہیں. گوہر ایوب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.